ट्रिकीनोसिस, ये ट्रिकीनेला स्पाइरैलिस एक वर्म है जिससे ये बीमारी आती है। और ये ट्रिकीनोसिस के जो मुख्तलिफ किस्म के जो वर्म्स हैं उनमें एक तो है ट्रिकीनेला सूडो स्पाइरलिस, दूसरा ट्रिकीनेला निटाइवा, तीसरा ट्रिकीनेला नेल्सोनाई एंड ट्रिकीनेला ब्रिटोवाई। ये डिफरेंट जो जियोग्राफिक ओरिजिन्स हैं, लोकेशंस हैं, वो मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ इसकी स्पीशीज जो हैं वो पाई जाती हैं। जहाँ तक इसकी लाइफ साइकिल का ताल्लुक है कि ये ट्रिकीनेला स्पाइरलिस को अगर हम एग्जांपल लें तो ये बेसिकली ये दो इसकी स्ट्रेन्स हैं। एक तो इसकी स्ट्रेन ये है कि वो सिल्वेटिक स्ट्रेन है जो कि जंगली जानवरों से आती है, जिसमें कि आपके वाइल्ड बोर हो सकता है या रोडेंट्स हो सकते हैं या बियर हो सकता है, वहाँ से ये बीमारी आ सकती है। और यानी वो जानवर जो खुद शिकार करके खाते हैं वहाँ से ये बीमारी आ सकती है। और दूसरी ये बीमारी ह्यूमन बीइंग्स में आ सकती है कि जब आपके जो डोमेस्टिक पेट्स हैं ना, डोमेस्टिक लाइफ उसको साइकिल कहते हैं, कि उसमें आप पिग, पोर्क खाने वाले हों या रोडेंट्स के जरिए कोई इस तरह के आ जाए फूड में, तो वो ये प्रॉब्लम पैदा करती है। और जब ये अंडर कुक्ड, रॉ कुक्ड या स्मोक्ड जो ज़्यादा मीट होता है ना, उसके साथ ये प्रॉब्लम होता है। बारबेक्यू अगर रॉ हो, प्रॉपरली कुक ना किया गया हो, और उसकी जो स्ट्राइएटेड मसल्स है ना, वो मसल्स के अंदर जो आप गोश्त खाते हैं, ज़ाहिर है मसल खाते हैं उसमें, तो वो मसल के अंदर ये इसकी सिस्ट मौजूद होती हैं। और वो सिस्ट जब ह्यूमन बींग्स उसको खा लेते हैं तो ये जाके इसकी एक्सिस्टेशन हो जाती है, इसकी सिस्ट ऊपर से रिमूव हो जाती है, और जो पैरासाइट है वो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जो है ना वो फ्री हो जाता है। जब वो फ्री होता है तो उसकी जो लार्वल फॉर्म्स है ना, वो ज़ाहिर है कि जब वो फ्री हो जाएगा एंड तो उसकी पेनिट्रेट कर जाएंगी इंटेस्टाइन के मिकोजा में, अंतड़ियों के अंदर जो है ना वो लार्वी पेनिट्रेट कर जाएंगी। जब वो अंदर पेनिट्रेट कर जाएंगी तो अल्टीमेटली वहां जाके वो एडल्ट वर्म्स बन के, और फिर वो अंडे नहीं देंगी बल्कि लार्वी ले करेंगी। वो लार्वी जो है वो दोबारा फिर उनकी एंसिस्ट हो जाएंगी। और अगर ह्यूमन बीइंग्स है तो बिलअमूम ये डेड एंड होस्ट है, और इसके मुख्तलिफ ऑर्गन्स में जाके ये 2 3 4 माह तक वहाँ रहेगी। अगर तो इम्यूनोलॉजी उसकी कुव्वत मदाफ़त जो है वो इंसान की भी इतनी स्ट्रांग है तो वो इसको कैल्सीफाई कर देगी, ये इसको कॉर्डन करके इसको कैल्सीफाई कर देगी, और जो आपके इम्यून रिस्पॉन्सेज हैं इसको ख़त्म कर देंगे, इसकी जो लार्वल फॉर्म जो एंसिस्ट हुई हैं। लेकिन ये कई साल तक भी रह सकती हैं। लेकिन चूंकि जो ह्यूमन बीइंग्स हैं इनके बरील का एहतमाम होता है, तो या अगर ऐसा हो कि कहीं जंगल में किसी की मौत वाक़ हो तो फिर इसको जो कार्निवोर्स खा जाएं जो कि ह्यूमन के मसल में इन्फेक्टेड हैं, तो वो एनिमल्स जो हैं वो भी डेफिनेटली वो इन्फेक्टेड जो हैं वो हो सकते हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ जो है कि इसकी सिम्टम के हवाले से जो है ना, ट्रिकिनेला स्पाइरलिस इन्फेक्शन जो है ना, ये बिलअमूम एसिम्प्टोमेटिक होती है या माइल्ड होती है। अगर आप इन्फेक्शन हुई हुई है आपकी कि रॉ आपने पोर्क खा लिया है या सेमी कुक्ड खा लिया है, प्रॉपरली ब्राउन नहीं किया है उसको, तो ये पर्टिकुलरली इंडियन पाकिस्तान जो यहाँ तो हमारी कुकिंग प्रैक्टिस जितनी स्ट्रांग थी कि वो अभी तो खैर आ गए, बहुत लोग बारबेक्यू पे भी आ गए, लेकिन पोर्क अमूमन वहाँ खाया नहीं जाता है। तो इसमें जो वेस्टर्न वर्ल्ड है जहाँ पोर्क खाया जाता है वहाँ ये इस तरह के इशू ज़्यादा है। तो फर्स्ट वीक में नौजिया हो सकता है, एब्डोमिनल क्रैम्प्स आ सकते हैं, और डायरिया इसमें हो सकता है। जबकि 1 से 2 हफ्तों के बाद ये सिस्टमेटिक जो सिम्टम्स हैं ना, सिस्टेमिक सिम्टम्स वो आ जाती हैं, जिसमें कि आपके चेहरा और आपका जो पेरी ऑर्बिटल एडिमा हो सकता है, पट्टों में दर्द हो सकता है, और परसिस्टेंट फीवर आना शुरू हो जाती है, हेडेक हो जाता है। और कभी कभार सब कंजंक्टिवाइटल आपके जो आईज के नीचे जो है ना हेमरेजेस और पेटिकल हेमरेजेस पर्टिकुलरली वो नजर आती हैं। आई में पेन होगा, आपको लाइट सेंसिटिव हो जाएंगे, फोटोफोबिया हो जाएगा। ये इस तरह की सिम्टम्स जो हैं वो आती रहती हैं। और पर्टिकुलरली जो कि मसल इन्फेक्शन के साथ सिस्टम आती है उसको कहते हैं सिम्टम्स ऑफ पोलीमायोसाइटिस।
کہ وہ جو اس میں مختلف قسم کے انفلیمیشن جو ہو جاتی ہے مسلس کی، اور وہ پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ مسلس کہاں موجود ہے، ان کی فنکشنالٹی ڈسٹرب ہو جائے گی۔ اگر وہ ریسپریشن کے مسلس ہیں تو وہ ریسپریشن افیکٹ ہوگی، اسپیچ کے، میسٹیکیشن کے، سویلوئنگ کے، یہ سب بڑی پینفل ہو جاتی ہیں چیزیں کہ اگر مسلز آپ کے اس طرح کے انوالو ہیں، ریسپیریٹری مسلز ہیں، بولنے کے مسلز ہیں، چبانے کے مسلز ہیں، یا کھانے کے سویلوئنگ کے دوران، تو یہ اس سے پرابلم ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو سویئر ڈسنیا، یہ اس کی جو سانس لینا ہے نا، وہ بڑا ڈیفیکلٹ، اس کی بریدنگ جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ عام طور پر یہ جو اس کی فیور ہوتی ہے نا، بخار، وہ بڑا ریمیٹنٹ ہوتا ہے کہ اتر گیا چڑھ گیا، اتر گیا چڑھ گیا، یہ کافی دنوں تک یہ مسئلہ جو ہے وہ اس میں رہ سکتا ہے۔ تو یہ رفتہ رفتہ پھر جب immunological کنٹرول ہو جاتا ہے تو یہ ڈیفینیٹلی بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے بخار کی کنڈیشن بھی۔ ایوسینوفیلیا جو کہ عام پیراسٹک انفیکشنز کا ایک کریکٹر ہے، وہ اس کی آپ کو اگر اس کے لیب ٹیسٹ کروائیں گے آپ تو ہیماٹولوجی میں آپ کو ایوسینوفیلیا جو ہے نا وہ نظر آ جائے گا، اور وہ بالعموم اس وقت ہوگا جب نیو بورن لاروی جو ہے نا وہ ٹیشوز کو انویڈ کر رہی ہوں گی، اور یہ ایوسینوفیلیا جو 2 سے 4 ہفتوں میں انفیکشن کے بعد جو ہے یہ پوری پیک پر پہنچ جائے گا، لیکن جیسے جیسے یہ انسسٹ ہوتے جائیں گے لاروی، تو ویسے یہ اس کا جو ایوسینوفیلیا یہ کم ہوتا جائے گا۔ اگر ہیوی انفیکشنز ہیں لاروی کے ساتھ اور اس میں انفلیمیٹری سائنز جو ہیں، اس کی کمپلیکیشنز بھی آ سکتی ہیں، اگین ڈپینڈنگ اپون کہ آرگن کون سا ہے، اسٹرائٹڈ مسل کون سا انوالو ہے۔ کارڈیک مسلز بھی ہو سکتے ہیں جس میں مایوکارڈائٹس، ہارٹ فیلئر، ایریدمیا، اور اگر یہ کو نروز کے نزدیک وہ کو مسلز ایسے ہیں تو اس کی وجہ سے پھر اس میں یہ نیورولوجیکل سمٹمز جس میں انسیفلائٹس، میننجائٹس، ویژول اور آڈیٹری ڈس آرڈرز جو ہیں، سیزرز، اس طرح کے جو آپ کو جو کہتے ہیں نا دورے پڑنے، فٹس پڑنے، وہ سیزرز کا پرابلم بھی ہو سکتا ہے۔ اور رپورٹڈ پلمونری لیجنز بھی رپورٹڈ ہے جس میں نمونیا ہے، پلوریسی ہے، اور ڈیتھ میں ریزلٹ فرام مایوکارڈائٹس اور انسیفلائٹس، کہ اگر اس کو پراپرلی وقت پر ٹریٹ نہیں کیا جائے تو اس کی یہ بیماری فیٹل بھی ہے۔ جہاں تک اس کی سمٹمز کتنی دیر رہتی ہیں، تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ بالعموم وہ 2-3 ماہ میں ریزالو ہو جاتی ہیں، ڈس اپیئر ہو جاتی ہیں، لیکن اگر وہ رہتی ہیں زیادہ دیر تو دیٹ انڈیکیٹس کہ جو آپ کا مسلز میں وہ اس کی جو فارمز ہیں وہ کیلسیفائی نہیں ہوئی، کل نہیں ہوئی، آپ کے امیون سسٹم جو ہے نا اس نے ان کو پراپرلی ہینڈل نہیں کیا، اور وہ پرابلم اس کا جاری ہے۔ ڈائگنوسس اس کے وہی سیرولوجیکل ٹیسٹ ہو سکتے ہیں، انزائم امیونو ایسے ہو سکتے ہیں، اور کبھی کبھار اگر مائلجیا وغیرہ زیادہ ہو تو مسل کی بایوپسی جو ہے وہ بھی کی جاتی ہے۔ اس کی جو میڈیسن ہے وہ البینڈازول اور میبینڈازول ہے، جو کہ ایڈلٹ ورم کو ایکسپیل کرتی ہے، وہ ان کو کل کرتی ہے، تو وہ یہ ڈرگز جو ہے بالعموم وہ دی جاتی ہے، یا پھر سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ ہے کہ اگر پینز ہو رہی ہیں تو انالجیسک، اور اگر کوئی بخار وغیرہ تو اینٹی پیریٹکس میڈیسن جو ہے وہ ساتھ دی جاتی ہے۔ پریونشن ظاہر ہے کہ جب بھی پیراسائٹس کے کنٹرول کی بات آتی ہے تو وہاں ہم اس کے لائف سائیکل کو دیکھتے ہیں، اور اس کے لائف سائیکل میں ٹریکینیلا اسپائرالس کے آپ کو میں نے عرض کیا کہ اس میں چونکہ کوکنگ جو ہوتی ہے پورک کی یا کسی میٹ کی جس میں وائلڈ اینیمل کا میٹ ہے، تو اس میں اگر کوکنگ کی جائے تو وہ اگر پراپرلی براؤن نہیں ہو، را کوکڈ ہو، تو یہ لاروی جو ہے یہ کل نہیں ہوتی ہیں، تو وہ اس طرح ٹرانسمیشن اس کی پاسبل ہے۔ اس کے بعد اگر اسموکنگ، مائکرو ویو کوکنگ اور سالٹنگ جو ہے یہ بھی ریلائبلی لاروی کو کل نہیں کرتی ہیں۔ میٹ گرائنڈرس اینڈ ادر آئٹمس یوز ٹو پریپیئر را میٹ شوڈ بی تھارولی کلینڈ، کہ وہ جو قیمہ بنانے والی مشین ہے، گوشت کاٹنے والے جو ہمارے بیلموم بوچرز کے پاس یہ چیزیں ہوتی ہیں، ان کو پراپرلی جو ڈس انفیکٹ کیا جائے، اور ہینڈ واشنگ جو ہے ود سوپ اینڈ واٹر از آلسو ویری امپورٹنٹ۔ جو ڈومیسٹک سوائنز ہیں دے شوڈ ناٹ بی فیڈ آن ان کوکڈ میٹ، کہ ڈومیسٹک آپ نے اگر رکھے ہوئے سوائن تو ان کو ان کوکڈ میٹ کے اوپر ان کو فیڈ نہیں کریں۔ تو یہ چند ایک چیزیں جو کہ اس کے ٹریکینوسز یا ٹریکینیلا اسپائرالس یا اس کی دوسری اسپیشیز کے پریونشن کے لیے بالعموم استعمال ہوتی ہیں۔